बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के महकूम, मज़लूम, बेनवा लोगों को मेरा सलाम। हेलो पाकिस्तान इस वक्त एक अजीब तमाशा बना हुआ है। ये ना सोसाइटी लग रहा है, ना कोई निज़ाम लग रहा है, और ना ही कोई एक मुनज़्ज़म मुल्क लग रहा है। साथ वाले मुल्क के प्राइम मिनिस्टर ने फप्ती कसी है कि मैंने हेकड़ी निकाल दी है और अब इनको मैंने प्याला थमा दिया है और कटोरा लेके सारी दुनिया में मैंने इनको घूमने पे मजबूर कर दिया है। पाकिस्तान के अंदर जो बाहर गए थे वो वापस आए हैं। एक टेडी पैसा अभी नहीं मिला, $1 नहीं आया, किसी जगह प्राइस किसी चीज़ की कम नहीं हुई। 74% ओगरा ने, जो 74% उन्होंने गैस की, जो घरेलू सार्फिन हैं, घरों में जो चूल्हा जलाते हैं और खाना पकाती हैं हमारी भाई बहनें, उनके लिए खुशखबरी सुनाई है। आधी रात को उन्होंने दफ्तर खोला और जो कंपनियां गैस वाली, उनको ओब्लाइज करने के लिए उन्होंने ये किया। और ज़ाहिर है वो सारी जितनी भी हैं उनके ताने बाने बाहर से मिलते हैं। एक दूसरा ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो कीमतों की, खाने पीने की चीज़ों की एक किल्लत भी है। दूसरा, आटे के पीछे दौड़ते हुए, मोटरसाइकिलों के पीछे दौड़ते हुए, गाड़ियों के पीछे, ट्रकों के पीछे, और उनके नीचे आते हुए लोग जो हैं और मरते हुए लोग जो हैं इन पेंडेमोनियम में, वो आपने देखे हैं अभी। दूसरी तरफ क्या हो रहा है? दूसरी तरफ इमरान खान को गिराने के लिए, उसकी पंजाब में हुकूमत गिराने के लिए सारी रियासत ने पूरे वसाइल अपने झोंक दिए हैं। मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 लोगों को 25 करोड़ रुपया पर हेड रिश्वत ऑफ़र की गई है, और रिश्वत देने और लेने वाला दोनों जहन्नमी हैं। ये रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारी हज़ार जानें कुर्बान आपके ज़रिए से हमें पता लगा, और ये अब्दी हकीकत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई। लेकिन हो क्या रहा है? सारे इदारे खामोश हैं। कोई सुओ मोटो नोटिस नहीं है, कोई किसी जगह पे पर्चा नहीं है, कोई किसी जगह पे रोकने वाला नहीं है, और वो खुल के कह रहे हैं कि हम FIA को इस्तेमाल कर रहे हैं। दुनिया में जब इलेक्शन होते हैं तो सारे इदारे गैर मुताल्लिक होकर तमाशाई बन जाते हैं, सिर्फ रेगुलेट करते हैं। रेगुलेट क्या करते हैं कि अमन व अमान ठीक रहे। रेगुलेट क्या करते हैं कि लोगों को वहाँ पहुँचने का मौका मिले वोट देने के लिए। रेगुलेट क्या करते हैं कि लोग अपनी आज़ाद मर्ज़ी से वोट दें। यहाँ जब रेट लगेंगे लोगों के, और अगर अंदर लोग बिकना शुरू हो जाएं, तो कल इनको पड़ोसी को मुल्क ख़रीदना चाहे, इस तरह के लोगों को अगर ये इक़्तिदार में आ जाएं, तो वो सिर्फ जो एक बहस होगी वो ये कि आपका रेट क्या है भाईजान, और आप कितने में बिकना चाहते हैं। तो ये धरती जिसको माँ कहते हैं, अगर इसके मुफादात को, इसके वोट को, इसके राइट को, इसके राजनीति को कोई फ़रोख्त कर सके, तो आप सोच लीजिए वो आदमी क्या है। दूसरा जो इसका पहलू है वो ये है कि इमरान खान ने थोड़ी देर पहले अपनी पार्लिमानी पार्टी से खिताब करते हुए उनको कहा है कि आप डटे रहें। जिन लोगों को राब्ता किया जा रहा है उनको बताया जा रहा है कि आप इमरान को भूल जाएं। साथ ये भी बताया जा रहा है कि आप इमरान को भूल जाएं इसलिए कि हमने उसके नाम के ऊपर सुर्ख लकीर डाल दी है। जो सुर्ख लकीर डाली गई है ना, इमरान खान ने कहा है ये सुर्ख लकीर मैं आपको मिटा के दिखाऊंगा। इंशाल्लाह वो मिटा के दिखाएगा। ये पाकिस्तान की तारीख दोबारा से रीराइट हो रही है। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इज़ बीइंग रीरिटन, और वो खुशनसीब लोग हैं जो जिद्दोजहद में शामिल हैं, अल्लाह ताला ने जिनको हिम्मत दी है और इस्तिताअत दी है, और जो घरों में बैठे हुए हैं वो भी इस खुशकिस्मत काफ़िले में शामिल हो सकते हैं। इसलिए कि आप कितना टाइम और अंदर गुजारेंगे, घर के अंदर गुजारेंगे, छुप के गुजारेंगे, खौफ में गुजारेंगे, लाताल्लुकी में गुजारेंगे और लेयर में गुजारेंगे। इसलिए कि 74% गैस की कीमत बढ़ने के बावजूद भी गैस पूरी नहीं आ रही। वो जो सूं आएगी और टू आएगी आपकी नलकी में से, गैस वाली में से और चूल्हे में से, उसके पैसे आप देंगे। उसके साथ ही जो दूसरा काम हो रहा है वो ये है कि पूरे मीडिया की मैनेजमेंट के लिए जो पाकिस्तान के पास बचा कुछ पैसा वो सारा लगाया जा रहा है। इतने बड़े बड़े इश्तिहारात आ रहे हैं, और इश्तिहारात हैं क्या? इश्तिहार ये, मसलन एक इश्तिहार ये है कि $9 अरब और मिल गए। भाई किसी ने आपके ताया ने दिए हैं आपको कि जाएं बच्चों, ये आप शाम को खर्च करके बताना, अगले दिन मैं फिर तुम्हें दे दूंगा। ये सारा कर्ज है, और कर्ज भी है प्रोजेक्ट बेस्ड। कोई पैसा नहीं है कि जो आपको मिला है, प्रोजेक्ट बेस्ड। शर्त उसकी बुनियादी क्या है? इक्विटी। इक्विटी क्या है? इतने ही पैसे आप लगाएंगे, फिर इतने पैसे
اس کے لیے ایک سٹڈی ہوگی، اس کے لیے ایک غور و خوض ہوگا، اس کے لیے ماہرین بیٹھیں گے ملکوں کے، اس کے لیے پھر کوئی رستہ نکلے گا، پھر اس کے کنسلٹنٹس لگیں گے جو ادھر سے ہی آئیں گے، اور پھر کتنا پیسہ پاکستان میں آتا ہے یہ علیحدہ بات ہے۔ پاکستان کے اندر کاروبار بند ہو رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو 7 ملین، ایک سروے کسی نے مجھے بھیجا کہ 70 لاکھ لوگ جو انڈسٹری کے اندر تھے، انڈسٹریل ورکرز ہمارے، ان کو نکالا جا چکا ہے نوکریوں سے۔ تو یہ 70 لاکھ لوگ جو تھے وہ ایک گھر میں اگر 5 7 8 10 کا یونٹ بھی ہے تو آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنی بے روزگاری ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک دوسرا پہلو جو ہے وہ غور کرنے کے قابل یہ ہے کہ پورا زور اس بات پہ لگایا جا رہا ہے کہ جو حل ہم سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کو دینا ہے ہم نے، وہ حل ملک کے لیے قابل قبول ہوگا۔ یہ بالکل بھی نہیں ہونے والا۔ پی ڈی ایم کو جو دینا ہے حل، وہ انہوں نے دینا ہے جنہوں نے پی ڈی ایم کو سائفر کے ذریعے لا کے بٹھایا تھا، اور سائفر کے ذریعے جو حل ہے اس کے اوپر میں آپ کو 5-6 اشارے دے دیتا ہوں۔ ایک خبریں وہ ہیں جو اشتہاروں کے ذریعے چلائی جا رہی ہیں، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ دوسری طرح کی وہ خبریں ہیں، جس طرح مثال کے طور پہ وہاں پہ ایک آدمی بیٹھا تھا، اس نے کہا کہ کس طرح سے سیلاب زدگان رول رہے ہیں، کس طرح سے کرپشن ہو رہی ہے پاکستان میں۔ ایک سوال اس نے کیا اور کسی کے پاس جواب دینے والا نہیں تھا، اور نہ کوئی جواب دے سکا۔ گورنمنٹ وہاں بیٹھی ہوئی تھی، اور جنیوا میں بھی ان کی کرپشن کی داستانیں کھلیں، اور جنیوا میں جو مسٹر جھگڑا، اس نے جب عمران خان کا نام لیا اور اس کے ٹیلی تھون کا نام لیا تو آپ نے دیکھا کیا ماحول وہاں پہ ہو گیا۔ تو جو باخبر کچھ لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہڈن ایجنڈا تھا اس ساری جو ایکسرسائز وہاں پہ کی گئی، ہڈن کردار وہاں پہ موجود تھے، اور ایک جو سب سے بڑا انٹرنیشنل ان کا نیگوشیٹر ہے، نیگوشیٹر کو دلال کہتے ہیں کہ جو دلالی کراتا ہے کہ یہ اتنے کی چیزیں اتنے کی نہ لیں، اتنے کی یہ لے لیں، وہ بھی وہاں پہ موجود تھا۔ تو ایک جو ریسپی دی گئی ہے وہ اس طرح سے، ریسپی جو رپورٹڈ ہے وہ اس طرح سے ہے۔ پہلا یہ کہ ایکسیپٹنس آف اسرائیل بائی پاکستان، کہ پاکستان اسرائیل کو ایک ریاست کے طور پہ تسلیم کر لے۔ اس کا مطلب یہ ہو کہ قبلہ اول کو بھول جائے۔ دوسرا یہ کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے جو اسٹریٹجک ایسٹس ہیں ان کے حوالے سے ایک بات ہے، میں نے آپ کو اشارہ پھینک دیا، اس سے آگے میں نہیں کہنا چاہتا، اس لیے کہ میرا تعلق کوٹا سے، ہمیں بڑا پیار ہے اس دھرتی سے بھی، اور اپنے اثاثوں سے بھی پیار ہے، اور اپنے ملک کے مستقبل سے بھی پیار ہے۔ ہم نہ کہیں بھاگ کے جا سکتے ہیں، نہ دوسرا پاسپورٹ رکھا اور نہ چھوڑنے کا ارادہ ہے۔ جا سکتے ہوں یا ہیں تو تب بھی نہیں جائیں گے انشاءاللہ۔ تیسرا یہ ہے کہ جو پہلے یہاں پہ آتے تھے، جنہوں نے ریمنڈ ڈیوس ٹائپ جو ان کے ادارے ہیں، وہ یہاں پہ آئیں گے، اور وہ اگلے 5 سال کے لیے بھی اسی گورنمنٹ کو بٹھانے کے لیے وہ ان کی مدد کریں گے۔ چوتھا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایئر بیس دے اپنے، اور فیسیلیٹیٹ کرے تاکہ آپریشنز، جس طرح ایک آپریشن جو ہوا جس میں ایک واقعہ ہوا جو کابل کے اندر، اس کے بعد کے حالات آپ کے سامنے کہ کہاں پہ ہم کھڑے تھے اور کدھر ہم آ چکے ہیں۔ اور یہ اللہ رب العزت کا خاص کرم ہے کہ عمران خان نے کل بہت زبردست قسم کی میسیج تھرو کی ہے کہ ہمیں افغانستان کے ساتھ تعلقات رکھ کے، اور پہلے جس طرح ہماری گورنمنٹ جب تھی پاکستان تحریک انصاف کی، اس کے دوران ہمارے تعلقات تھے، تو ہمارے خلاف کوئی سرزمین ان کی استعمال نہیں ہوتی تھی، اور اکا دکا جو واقعہ ہوتا تھا اس کو ہم کس طرح سے کنٹرول کرتے تھے وہ آپ نے دیکھا۔ پھر جو پاکستان ہے وہ ایک نئی جنگ کا حصہ بنے، یہ بڑی پوری کوشش ہو رہی ہے، اور اس کے لیے 2-3 کام کیے جا رہے ہیں۔ میں تھوڑی سی اور انفارمیشن لے کے واپس آؤں گا 1-2 ویلاگس کے بعد، آپ کو وہ بھی بتاؤں گا۔ اور پھر یہ ہے کہ کشمیر کے اوپر اس کو بیک برنر پہ ڈال دیا جائے اور اس کو بھول جایا جائے، اور پھر جو ہے وہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم کامیاب بکاری بن جائیں گے، اور بکاریوں کو 5 سال کے لیے جن بکاریوں کو لائے جائے، یہ اللہ کا پلان اس سے زیادہ بڑا ہوتا ہے اور عوام اس کو نہیں چلنے دیں گے، یہ دوسری بات ہے۔ تو ان کو پھر ڈیلیڈ ہم ایسے پیسے ایسے دیں کہ جس سے یہ جو ڈیفالٹ کا خطرہ ہے وہ ڈیلے ہوتا رہے۔ اب ڈیفالٹ تو گزر گئی ہے، وہ تو سارا اس سے بہت سارا آگے معاملہ چلا گیا ہے۔ اب پاکستان کے لوگوں کے اوپر جو کل جس طرح سے گیس بام گرا ہے، اسی طرح کے ٹارگیٹڈ آپریشن ہوں گے پاکستان کے لوگوں کے خلاف، تاکہ ان کی جیبیں کاٹی جا سکیں، ان کے گلے کاٹے جا سکیں، اور ان کا مستقبل کاٹا جا سکے۔ کل پھر بات کروں گا۔ پاکستان زندہ باد۔